बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इस्लामिक पल्सेस स्टूडेंट्स। आज हम सूरत अल-बकरा की मज़ीद आयत पढ़ने जा रहे हैं। 91 से 101 के 96 से 101 आयत हमने देखने हैं, और इसमें जो हम डिस्कस करेंगे वो बेसिकली यहूद की जो है वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ दुश्मनी जो थी, कैसे वो उनको अपना दुश्मन समझते थे, उस हवाले से वो लॉजिक क्या देते थे, इन आयत में वो हम डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं। आयत नंबर 96 में हम देखते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं जी, आयत नंबर 96 हम पढ़ते हैं तो इसमें अल्लाह ताला का जो फरमान आ रहा है वो कहते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाली ताजिदन्नाहुम, तुम ज़रूर पाओगे उनको अहरसा ज़्यादा हिर्स करने वाले, ज़्यादा हरीस पाओगे उन लोगों को, या ज़्यादा लालच वाला हवस वाला पाओगे, अन्नासु लोगों को, अलहयात ज़िंदगी पर, वमिनल लज़ीना और जिन्होंने अशरकु शिर्क किया है, यवद्दु पसंद करता है अहदुहुम उनमें हर एक, लौ युअम्मरहु कि अगर उम्र दिया जाए उनको, अल्फन अल्फा सनातिन 1000 साल, वमा हुआ बिमुज़ाहिज़िही और वो नहीं उसे दूर करने वाला, मिनल अज़ाबी अज़ाब को, अम्मरा और कि उम्र दिया जाएगा उनको, वल्लाहु बसीरुम बिमा यामालून और अल्लाह क्या है उनको देखता है जो वो करते हैं। अच्छा, ये जो आयत नंबर 96 है इसमें बेसिकली वो टॉपिक आ रहा है जो हम लोगों ने प्रीवियस डिस्कस किया था, बनी इसराइल में जो यहूदी थे उनका रवैया कि वो कैसे मौत की तमन्ना भी नहीं करते थे, और एक तरफ उनको ईमान की दावत दी जाती थी और उससे भी इनकार करते थे, और साथ वो ये कहते थे कि जन्नत में सिर्फ यहूदी ही जाएंगे। तो उस हवाले से मज़ीद इसको जो है ना वो साथ में बयान किया जा रहा है कि वो लोग जो है ना वो ज़िंदगी के हवाले से बहुत ज़्यादा हरीस थे। उनको एक लालच था। वो लालच क्या था कि वो कहते थे कि हम जो है ना वो बहुत ज़्यादा उम्र पाएंगे, यानी कि हमारी जो ज़िंदगी जीने का वो होगा डेज वो बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है। और इसमें बयान किया गया है कि चाहे भी जितनी उम्र हो जाए, जो अजाब है उनसे बचाने वाला कोई नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला जानता है जो आप हमारा सर अंजाम देती है। उसके बाद जो आज हम टॉपिक मज़ीद इसमें मेन डिस्कस कर रहे हैं वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ उनका जो दुश्मनी का रवैया था, उसके हवाले से वो क्या लॉजिक देते हैं या वो क्या कहते हैं, उस आयत में हम इन आयत में डिस्कस करेंगे। आयत नंबर 97 में हम देखते हैं तो कहते हैं कि कुल मन काना, कह दो कि जो है अदुवन दुश्मन लिल जिब्राइल का, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, कह दो कि जो कोई हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का दुश्मन हो, फ़इन्नहु बस बेशक उसने नज़्ज़लहु उसको नाजिल किया है, अला पर कल्बी का जो तेरा दिल है, बिस्मिल्लाहि अल्लाह ताला के हुक्म से, यानी कि वो कुरान मजीद का जो हुक्म जो है ना उसे आपके दिल पर अल्लाह ताला के हुक्म से उसको नज़ूल करते हैं, अल्लाह ताला के हुक्म से ही वो काम सर अंजाम देते हैं, उनके वही का नज़ूल फरमाते हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि मुसद्दिक़ा जो तस्दीक करने वाला है, लिमा उसकी जो बैन यदैहि उससे पहले है, व हुदन और हिदायत, व बुशरा और खुशखबरी है लिलमुमिनीन ईमान वालों के लिए। जी, इस आयत में जो है ना वो 98 में जो है वो मन कान अदुवन जो हो दुश्मन लिल्लाहि अल्लाह का, व मलाइकाती ही और उसके फरिश्तों का, व रसूल ही उसके रसूलों का, व जिब्राइल व मिकाला और हज़रत जिब्राइल हज़रत मिकाइल का, फ़इन्नल्लाह अदुव्वुल लिल काफ़िरीन बेशक वो दुश्मन जो है ना वो अल्लाह का वो काफिरों का भी दुश्मन है। अब यहाँ पर जो है ना वो अगली आयत 99 में हम देखते हैं तो अच्छा, इस आयत में हम देखते हैं तो स्पेसिफाई कर दिया गया, महसूस कर दिया है कि फरिश्तों में जो है वो अगर रसूलों के साथ और फरिश्तों का भी बता दिया गया है कि वो कौन है, जिब्राइल और मिकाईल को जो नहीं मानते हैं या उनको दुश्मन जो रखते हैं वो अल्लाह ताला का दुश्मन है। अगली आयत 99 वर्स हम देखते हैं तो इसमें वलक़द अंज़लना और अलबत्ता तहकीर हमने नाज़िल किया है, उतारा है, इलैका आयातिन बय्यिनातिन तेरी तरफ उन वाज़ेह निशानियों को, आयात को, वमा युकफ़िरु जो नहीं इनकार करते हैं, बिमा इल्लल फासिकून इसका मगर वो बद किरदार है, यानी कि हमने जो वाज़िया आयात हमारी तरफ नाज़िल फरमाई है इनसे जो इनकार करते हैं वो फासिक हैं। फिर आयत नंबर 100 में हम पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला इसमें फरमाते हैं औ कुल्लमा और जब कभी और जो जब भी अहाद उन्होंने अहद किया है, अहदन कोई भी पुख्ता अहद, नबज़ाहु फिर फेंक दिया है, फरीकुन गुरोह मिनहुम उनमें से, यानी कि उनमें से जो एक जमात है उसको वो अमल सर अंजाम नहीं देती है, उसके खिलाफ हो जाती है, बल अक्सरहुम ला युमिनून उनमें से अक्सर जो है वो ईमान लाने वाले नहीं हैं। वलम्मा और जब जाअहुम इनके पास आया है रसूलन कोई रसूल मिन इंदल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ से, मुसद्दिकन जो तस्दीक करने वाला, लिमा माहुम उसकी जो उनके पास है, नबाजा फेंक दिया है, फरीकुम एक गिरोह मिनल लज़ीना उसमें से वो जो लोग हैं ऊतुल किताबा दिए गए हैं उनको किताब, किताब अल्लाह ही जो किताब है अल्लाह की, वरा अज़हूर ही पीछे उसके, व अन्नाहुम ला यालमून गोया के वो नहीं जानते हैं।
اچھا، اب یہاں پر جو بیان آ رہا ہے کہ جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی رسول آتا ہے جو اس کی تصدیق کرتا ہے جو ان کے پاس ہے، جو تو اہل ایمان کی کتاب کی ایک جماعت نے اللہ کی کتاب کو اپنی پیٹھ پیچھے ایسا پھینکا کہ گویا وہ اس کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلے 97 یعنی کہ 97 آیت کا جو شان نزول ہے، جس میں بات کی گئی ہے دشمن کے حوالے سے، کہ اب یہاں پر ایک روایت ہے جو کہ عبداللہ ابن عباس جو ہے نا وہ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہودی جو عالم تھا جس کا نام تھا عبداللہ بن سوریہ، اب اس کا رویہ کیا تھا، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا ہے اور اس نے سوال کیا ہے کہ آپ کے پاس کون فرشتہ آتا ہے جو وہی لے کر آتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ جبرائیل۔ اب ابن سوریہ کو کہتا ہے، اس کا رویہ کیا تھا، وہ کہتا ہے کہ وہ تو ہمارا دشمن ہے، اگر میکائیل ہوتا تو ہم ایمان لے آتے۔ تو جبرائیل جو ہے وہ عذاب نازل کرتا ہے، اس نے کئی بار ہم سے دشمنی بھی کی ہے، اور جبرائیل کی یہود دشمنی کا سب سے جو واضح ثبوت وہ یہ ہے کہ ہمارے پیغمبر نے وہی الہی سے خبر پا کر کہا ہے کہ بخت نصر شخص جو ہے وہ بیت المقدس کو تباہ کر دے گا۔ ہم نے ایک شخص کو بابل میں اسے قتل کرنے بھیجا تو حضرت جبرائیل نے اسے بچا لیا تھا، اور اس لڑکے نے بڑا ہو کر بیت المقدس کو برباد کر ڈالا، اس لیے ہم جبرائیل کو اپنا دشمن تصور کرتے ہیں۔ اب بعض یہود کو حضرت جبرائیل سے یہ شکایت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہمارے لیے رسالت لانے کو بھیجا، لیکن انہوں نے یہ جو کام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپ دیا تھا، تو اس پر بھی یہ آیت نازل ہوئی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آیت ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا، آیت نمبر 98 کو اگر ہم دیکھیں تو جو فرشتوں سے دشمنی رکھنے والا کافر ہے، اس حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص اللہ، اس کے فرشتے، اس کے رسولوں، حضرت جبرائیل اور میکائیل جو مقرب فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ کے، تو ان کو اگر کوئی دشمن سمجھتا ہے تو ایسا شخص کافر ہے، اس کے ساتھ دشمنوں والا رویہ اپنایا جائے گا۔ پھر 99 یعنی کہ 99 آیت میں ہم دیکھتے ہیں تو الی الفاسقون، اس کا مفہوم ہم دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ وہی منکر ہوگا جو کہ اللہ تعالیٰ کے جو قوانین ہیں ان کو توڑنے اور خدا سے بغاوت کرنے کا رویہ اپناتا ہے۔ پھر آیت نمبر 100 میں ہم لفظ دیکھتے ہیں نبذہ فریق منہم، یعنی کہ اس آیت میں یہود کی جو قومی خصوصیت ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ ان کا رویہ کیا تھا، ان کی فطرت کیا تھی، ان کی عادت کیا تھی، کہ وہ لوگ خودداری اور عہد شکنی کرتے تھے، اور اس کے بعد اکثرہم لا یؤمنون کا ہم مفہوم دیکھتے ہیں، تو اس حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ جو وعدے کی پاسداری ہے وہ تو الگ بات ہے، تو ان میں جو ہے وہ سرے سے ہی ایمان نہیں تھا، وہ اپنی کتابوں اور صحیفوں پر بھی ایمان نہیں رکھتے تھے، تو وہ قرآن مجید پر ایمان کیسے لاتے۔ پھر لاسٹ ورس جو ہے 101 آیت ہے، اس میں جو لفظ آ جاتا ہے جاءہم رسول، کہ رسول سے مراد جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، اور اس کے بعد کتاب اللہ وراءہم ظہورہم، یعنی کہ اپنی کتاب توریت کو پشت ڈال رہے ہیں، یعنی کہ اس کی جانب ہی توجہ نہیں دیتے ہیں، اور کتاب اللہ سے یہاں مراد جو دی گئی ہے وہ تورات مراد ہے، یعنی کہ جو تورات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی آمد کے بارے میں کی گئی تھیں، اس حوالے سے یہود ان باتوں کو خاطر میں نہیں لاتے تھے۔ تو یہ ہم نے کچھ رویہ دیکھا ہے کہ کیسے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن سمجھتے تھے، اس حوالے سے کیا لاجک دیتے تھے۔ انشاءاللہ مزید اگلی آیات میں ہم مزید پڑھیں گے مختلف احکامات سورۃ البقرہ کے حوالے سے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس لیکچر۔ اللہ حافظ۔